जिस तरह मुस्लिम कुश मुहिम चलाई, मुसलमानों का कत्लेआम किया, ये पूरी दुनिया पे वाज़े है। और इस वक्त जो उन्होंने इक़दाम किया, देखिए किसी भी जंग के लिए कोई जवाज़ होना चाहिए। अगर काम का वाक़या हुआ तो उसके लिए पाकिस्तान ने सबूत मांगा कि आप सबूत पेश करें, फिर दुनिया को इन्वॉल्व किया कि आप दीगर ममालिक से, दुनिया से आप सर्वे करवा है तो फिर आपको हक पहुंचता है, आप हमला करें, आपको हक पहुंचता है आलमी अदालत जो भी फैसला करे। मगर मोदी इस पेशकश को भी ठुकराया और उसने रात की तारीकी में जैसे डाकू होते हैं, चोर होते हैं, शब खून मारते हैं, इस तरह उन्होंने शब खून मारा है। तो ये नाकाबिले माफ़ी जुर्म है, नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। हिंदुस्तान ने हमला कर दिया और हिंदुस्तान को ये भी मालूम होना चाहिए कि पाकिस्तान कोई लुक़्मा तर नहीं है। आपने हमला कर दिया है, आगाज़ आपने किया है, दहशतगर्दी आपने किया है, जारहियत आपने किया है। अब हमारी बारी होनी चाहिए और हम उनको ऐसा सबक सिखा दें कि फिर मोदी जंग का नाम न ले। जनाब स्पीकर, वहदत की बात की गई। वहदत का दर्स अल्लाह ने मुसलमानों को दिया है। अल्लाह के नबी ने वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, तुम यकजा हो जाओ और आपस में फिरके मत बनो। दुश्मन के मुकाबले में तुम्हें यकजा होना चाहिए। हम जंग नहीं चाहते, हम अमन के दाई है और इस्लाम अमन के दाई है। इस्लाम ने हमेशा अमन की बात की, अमनियत की बात की, लेकिन इस्लाम कहता है कि अगर जंग मुसल्लत की जाए तो फिर साबित कदम रहो, बहादुरी के साथ, जुर्रत के साथ, शौक़ शहादत के साथ दुश्मन को दंदा शिकन जवाब दो। अल्लाह के फजल व करम से जो सूरत हाल सामने आई, मैं समझता हूँ कि हमें भी जवाब देना चाहिए और ऐसा जवाब देना चाहिए कि फिर हिंदुस्तान कभी ये न सोचे कि पाकिस्तान कोई लुक़्मा तर है, मैं उसको हज़म कर लूँगा, लेकिन पाकिस्तान लुक़्मा तर नहीं है। अगली बात जनाब स्पीकर, आपके तवस्सुस से हमने जनाब स्पीकर, आपके तवस्सुस से हमने पूरे मुल्क में अपने कारकुनों को अलर्ट किया है कि जहाँ जहाँ ज़ख्मी पहुँचे उनको अगर खून की ज़रूरत है तो उनको खून दे दो। लेकिन अगली बात जो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे पास हज़ारों सालार हैं, रज़ाकार हैं, हज़ारों की तादाद में, और कायदे जमीयत ने कहा है कि हमारे पास असलहा नहीं है, न असलहा की ट्रेनिंग है, लेकिन हम अपने जवानों के जान बचाने के लिए जाल तो बन सकते हैं। हमें भेजे बॉर्डर पे और हम अपने जवानों के जहां ज़ख्मी होंगे कम से कम उन ज़ख्मियों को संभाल सकते हैं, जहां कोई शहीद हो शुहदा को संभाल सकते हैं। और हमारे लोग, हमने जो कहा उसके मुताबिक हम तैयार हैं। अब आप बताएं कि हम किससे राबिता करें। खून देने के लिए भी तैयार हैं और शुहदा को उठाने के लिए भी तैयार हैं और बॉर्डर पे जाने के लिए भी तैयार हैं, लेकिन एक नज़म के साथ, किसी नज़म के तहत हमें भेजा जाए। हम ढाल बन सकते हैं अपने जवानों के लिए, वतन अजीज़ की दिफा के लिए हम खून का आखिरी कतरा बहाने के लिए तैयार हैं। इस हवाले से हमें बताया जाए कि हम अब क्या करें। हम बिल्कुल भी तैयार हैं, अलर्ट हैं। पूरे मुल्क में हमने अपने कारकुनों को कहा है कि जब
انڈیا اور پاکستان کی لڑائی ہوگی تو ہم انشاءاللہ صف اول میں ہوں گے، لیکن نظم چونکہ عسکری قیادت کے ہاتھ میں ہے وہ ہے، تو پھر آپ کو حق پہنچتا ہے آپ حملہ کریں، آپ کو حق پہنچتا ہے عالمی عدالت جو بھی فیصلہ کرے۔ مگر مودی اس پیشکش کو بھی ٹھکرایا اور اس نے رات کی تاریکی میں جیسے ڈاکو ہوتے ہیں، چور ہوتے ہیں، شب خون مارتے ہیں، اس طرح انہوں نے شب خون مارا ہے۔ تو یہ ناقابل معافی جرم ہے، ناقابل معافی جرم ہے۔ ہندوستان نے حملہ کر دیا اور ہندوستان کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان کوئی لقمہ تر نہیں ہے۔ آپ نے حملہ کر دیا ہے، آغاز آپ نے کیا ہے، دہشت گردی آپ نے کیا ہے، جارحیت آپ نے کیا ہے، اب ہماری باری ہونی چاہیے اور ہم ان کو ایسا سبق سکھا دیں کہ پھر مودی جنگ کا نام نہ لے۔ جناب اسپیکر، وحدت کی بات کی گئی، وحدت کا درس اللہ نے مسلمانوں کو دیا ہے۔ اللہ کے نبی نے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، تم یکجا ہو جاؤ اور آپس میں فرقے مت بنو، دشمن کے مقابلے میں تمہیں یکجا ہونا چاہیے۔ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم امن کے داعی ہے اور اسلام امن کے داعی ہے۔ اسلام نے ہمیشہ امن کی بات کی، امنیت کی بات کی، لیکن اسلام کہتا ہے کہ اگر جنگ مسلط کی جائے تو پھر ثابت قدم رہو، بہادری کے ساتھ، جرأت کے ساتھ، شوق شہادت کے ساتھ دشمن کو دنداں شکن جواب دو۔ اللہ کے فضل و کرم سے جو صورتحال سامنے آئی، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بھی جواب دینا چاہیے اور ایسا جواب دینا چاہیے کہ پھر ہندوستان کبھی یہ نہ سوچے کہ پاکستان کوئی لقمہ تر ہے، میں اس کو ہضم کر لوں گا، لیکن پاکستان لقمہ تر نہیں ہے۔ اگلی بات جناب اسپیکر، آپ کے توسط سے ہم نے جناب اسپیکر آپ کے توسط سے ہم نے پورے ملک میں اپنے کارکنوں کو الرٹ کیا ہے کہ جہاں جہاں زخمی پہنچے ان کو اگر خون کی ضرورت ہے تو ان کو خون دے دو۔ لیکن اگلی بات جو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس ہزاروں سالار ہیں، رضاکار ہیں، ہزاروں کی تعداد میں، اور قائد جمعیت نے کہا ہے کہ ہمارے پاس اسلحہ نہیں ہے، نہ اسلحہ کی ٹریننگ ہے، لیکن ہم اپنے جوانوں کے جان بچانے کے لیے جال تو بن سکتے ہیں۔ ہمیں بھیجے بارڈر پہ اور ہم اپنے جوانوں کے جہاں زخمی ہوں گے کم از کم ان زخمیوں کو سنبھال سکتے ہیں، جہاں کوئی شہید ہو شہداء کو سنبھال سکتے ہیں، اور ہمارے لوگ ہم نے جو کہا اس کے مطابق ہم تیار ہیں۔ اب آپ بتائیں کہ ہم کس سے رابطہ کریں؟ خون دینے کے لیے بھی تیار ہیں اور شہداء کو اٹھانے کے لیے بھی تیار ہیں اور بارڈر پہ جانے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن ایک نظم کے ساتھ، کسی نظم کے تحت ہمیں بھیجا جائے۔ ہم ڈھال بن سکتے ہیں اپنے جوانوں کے لیے، وطن عزیز کی دفاع کے لیے ہم خون کا آخری قطرہ بہانے کے لیے تیار ہیں۔ اس حوالے سے ہمیں بتایا جائے کہ ہم اب کیا کریں۔ ہم بالکل بھی تیار ہیں، الرٹ ہیں۔ پورے ملک میں ہم نے اپنے کارکنوں کو کہا ہے کہ جب انڈیا اور پاکستان کی لڑائی ہوگی تو ہم انشاءاللہ صف اول میں ہوں گے، لیکن نظم چونکہ عسکری قیادت کے ہاتھ میں ہے وہ